बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि अभी चंद दिन पहले भारत के जो चीफ ऑफ स्टाफ हैं, भारत के जो आर्मी चीफ हैं, उन्होंने कहा जी कि भारतीय कौम तैयार हो जाए, हम पाकिस्तान के साथ एक लंबी जंग जो है वो लड़ना शुरू करने लगे। और इस सिलसिले में बड़े जदीद तरीन हथियार भी उन्होंने अरबों डॉलर के इकट्ठे किए। और इसके साथ ही जो और बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई वो आपने देखी और सुनी भी। लेकिन अचानक नाज़रीन, भारत के एयर चीफ जो हैं वो स्क्रीन पर नमूदार होते हैं और वो इस तरह का ऐलान करते हैं कि भारत की जो सारी की सारी बदमाशी है वो निकलती हुई दिखाई दे रही है। और इसके साथ ही नाज़रीन, भारत के जो एक जनरल साहब हैं, उन्होंने टीवी पे बैठ के मोदी से कहा है कि तुम्हारे मुफाद में है कि तुम पाकिस्तान से दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, दुश्मनी ना करो, तुम पाकिस्तान से जंग नहीं लड़ सकते। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि पाकिस्तान ने अचानक ऐसे ऐसे बड़े जो है वो कारनामे सर अंजाम दिए हैं। ऑपरेशन बुनियाद अल मरसूस की कामयाबी के बाद और भारत के ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद पाकिस्तान इस अंदाज से सामने आया है कि उसने पूरी दुनिया को सरप्राइज कर दिया। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि वो भारत जो कह रहा था कि ऑपरेशन सिंदूर अभी बंद नहीं हुआ, ये अभी रुका है, अब ये दोबारा शुरू होगा। उसके साथ ही बड़े बड़े मुल्कों से, अमेरिका से इन्होंने कहा, फिर उसके बाद फ्रांस से इन्होंने कहा जी कि हमें 125 जो है वो राफेल तैयारे चाहिए। फिर इसने बड़े पैमाने पे असलहा और गोला बारूद और बहुत बड़ी तादाद में सैकड़ों ड्रोन्स जो हैं वो हासिल किए इसराइल से और कहा जी कि हम जो है वो पाकिस्तान के साथ एक बड़ी जंग लड़ने लगे हैं, अब जो है वो हम ये कर देंगे वो कर देंगे। लेकिन नाज़रीन, अचानक ये होता है कि भारत के जो एयर चीफ हैं, जो चंद दिन पहले एक बहुत बड़ा बड़ा झूठ बोल रहे थे, जिस झूठ का पर्दा खुद जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट ने फाश किया था, तो वही एयर चीफ आके कहते हैं कि लंबी लंबी जो जंगें होती हैं उनका कोई फ़ायदा नहीं होता। जंग करने का मकसद ये होता है कि हम जो है वो अपनी अना को तस्कीन ना दे, बल्कि हम जो है वो अपने मकासद हासिल करें। हमने जो पाकिस्तान पे हमला किया था, हम अपने मकासद पूरे कर लिए हैं, हमने दहशत गर्दी के अड्डे तबाह कर दिए हैं। अब जो है वो जंग हम नहीं लड़ेंगे, अब हम लंबी जंग की तरफ नहीं जाएंगे। तो नाज़रीन, आखिर ऐसा क्या हुआ है? तो जो हुआ है वो पूरी दुनिया ने देखा। नाज़रीन, पहले तो पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ जो डिफेंस डील की है, वो डिफेंस डील इस तरह की है कि भारत जो है वो यूं कह लीजिए कि लेट गया। उसको अंदाजा हो गया कि एक तरफ तो चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है जो बगैर पैसों के भी उसको हर किस्म का असलहा और गोला बारूद स्टेट ऑफ द आर्ट दे रहा है, और दूसरी तरफ सऊदी अरब जैसा मुल्क जिसके भारत के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, उसने कहा जो पाकिस्तान का दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है और जो मेरा दुश्मन है वो पाकिस्तान का दुश्मन है। यानी पाकिस्तान ने गेम को यूं बदल के रखा कि भारत जो समझ रहा था जी कि हमारे अरबों के साथ बड़े ताल्लुकात हैं और ये जब वहाँ पे जाता है और उसको जनाब वो उन्होंने अपना बड़ा एजाज़ जो है वो इसको दिया, तो इस पर नरेंद्र मोदी ने कहा जी कि हम तो ये कर देंगे वो कर देंगे, हम तो मिडल ईस्ट हमारे बगैर नहीं चल सकता, अमेरिका हमारे बगैर नहीं चल सकता, दुनिया को चला ही भारत रहा है। तो चंद दिन पहले आपने देखा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसकी हैप्पी बर्थडे टू यू किया इसके साथ, और जैसे ही हैप्पी बर्थडे का पैगाम दिया तो उसके बाद उसने फिर एक दफ़ा कहा जी कि हवाओं के रुख बदलने लगे और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमेरिका का जो H-1B जो वीज़ा है वो बड़ा आसान हो जाएगा, पहले से ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो नाज़रीन, 73% से ज़्यादा जो भारतीय हैं वो इस वीज़े के बेनिफिशरी हैं। अब अचानक जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ऐलान करते हैं, वो कहते हैं कि जो बंदा आज पहुंच जाएगा, यानी 19 को ऐलान किया और 21 को कहा 21 तक जो पहुंचेगा अब वो पहुंचेगा, अदरवाइज फिर जिसने आना है वो $1 लाख दे के आए। और नाज़रीन, ये आप अंदाज़ा लगा लें कि कोई बंदा सोच भी नहीं सकता कि वो इतने पैसे जो है वो अदा करेगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, उन्होंने कहा जो कि वहाँ पे मौजूद हैं वो हर साल हर महीने इतना जो है वो टैक्स अदा करेंगे, हर साल $1 लाख जो है वो अदा करेंगे। यानी तकरीबन आप अंदाज़ा लगाएं कि 9 लाख रुपए जो हैं वो इंडियन बनते हैं। ये पर मंथ जो है उसकी वो बनती है, फ़ी बनती है। तो आप सोचें कि जितने भी लोग जो मुख्तलिफ इवेंट्स के लिए भारत में आए हुए थे वो तो गए, वो तो
ہزاروں کی تعداد میں جو آئے ہوئے تھے وہ تو واپس نہیں جا سکتے. اور دوسرا جو گفٹ اس کو بھارت نے دیا, ٹرمپ نے دیا, وہ یہ تھا جو وہاں پہ موجود ہیں وہ اتنا بھاری ٹیکس دے نہیں سکتے, نتیجتاً ان کی وہاں سے چھٹی ہوگی اور وہ واپس جو ہے وہ انڈیا پہنچیں گے. مقصد صرف اور صرف انڈیا کو سرپرائز کرنا تھا. یعنی انڈیا کو اس وقت ٹرمپ نے دھو کے رکھ دیا. ٹرمپ نے اس وقت انڈیا کو کہیں کا نہیں چھوڑا. انڈیا نے اس کو دھتکارا, چائنا نے اس کو دھتکارا, جا کے اس نے کہا ٹھیک ہے تم آتے ہو ہمارے ساتھ ڈیفنس ڈیل کرتے ہو, لیکن اگر ہمارے ساتھ تم سرحدی جو معاملات ہیں وہ حل کرتے ہو تو پھر ہم آگے بڑھیں گے. اور اس کے ساتھ ہی آپ نے دیکھا کہ بنگلہ دیش جو ہے اس میں پاکستان نے ایئر بیس بنانا شروع کر دی. ادھر پاکستان کو اہم ترین ایئر بیسز سعودی عرب کے اندر مل گئیں, اور اس کے بعد ناظرین پاکستان جو ہے آذربائیجان کے اندر اپنی ایئر بیس بنا رہے. یعنی پاکستان اچانک جو ہے وہ اپنے ملک سے نکل کر پوری دنیا کے اہم ترین جغرافیائی اعتبار سے بڑے اہم ملکوں میں اپنی ایئر بیسز بنانا شروع ہو گیا. اب ناظرین پاکستان نے بڑا واضح الفاظ میں کہا کہ جتنے بھی مسلم ممالک ہیں وہ اس مسلم ناٹو کا حصہ بن سکتے ہیں, کھلے عام سب کو اجازت ہے. اور اب ناظرین ایک تو بنگلہ دیش بننے جا رہے ہیں, بنگلہ دیش جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ اس ڈیفنس ڈیل کا حصہ بننے جا رہے ہیں. تو بنگلہ دیش کی صورت میں یعنی بنگلہ دیش پہ حملہ, پاکستان پہ حملہ, اور پاکستان پہ حملہ بنگلہ دیش پہ, بنگلہ دیش بھی محفوظ, پاکستان بھی محفوظ. اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب عراق ہے, یمن ہے, شام ہے, یہ تمام کے تمام ممالک جو ہیں یہ اس چھتری تلے پاکستانی جو ناٹو یہ طرز کی بنائی گئی ہے یہ تنظیم جس کے اندر یہ ڈیفنس ڈیل ہوئی ہے, یہ سارے کے سارے ممالک اس میں آتے ہوئے دکھائی دے رہے. تو پاکستان جو ہے وہ اس وقت لیڈنگ رول پلے کر رہا ہے. تو صورتحال ناظرین اس وقت یہ ہے کہ انڈین ایئر چیف نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے, اس نے کہا جی ہماری جنگ ختم ہے, ہم پاکستان کے ساتھ کوئی جنگ نہیں کریں گے. ایک جنرل یش مور ہیں ناظرین, یہ بھارتی ٹی وی کے اوپر ایک تجزیہ کار بھی ہیں اور بیٹھے ہوئے تھے, ریٹائرڈ جنرل ہیں, اور انہوں نے کہا کہ بھارت اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ ان حالات میں کہ جب وہ آئسولیٹ ہو چکا ہے, کوئی بھی ملک اس کا دوست نہیں رہا, تو پاکستان کے ساتھ اس کو دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے. یہ ایک ہمسائے کے ساتھ جب دوستی رکھے گا تو پھر اس کے لیے آسانیاں ہیں. ادروائز پاکستان نے تو اپنے آپ کو محفوظ کر لیا, پاکستان نے تو اس طرح کی ڈیلیں کی ہیں کہ پاکستان دنیا میں بڑا پرومیننٹ ہو گیا ہے, اور پاکستان ایک مضبوط فوجی طاقت ہے, اور اس کو مضبوط بنانے میں انڈیا کا کردار ہے کہ انڈیا جو ہے اس نے پاکستان کو یہ موقع دیا جو اس نے ابھی پاکستان کے اوپر اٹیک کیا, تو اس کے بعد پاکستان نے اس انداز سے اس کو دھویا کہ پوری دنیا میں پاکستان ہائی لائٹ ہو گیا. اب جو ہے وہ اس ڈیفنس ڈیل پاکستان نے کر لی, اس کے بعد پاکستان مزید ہائی لائٹ ہو گیا, اب پوری دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے. تو مودی جو ہے اس نے کہا جی مودی کی غلطیوں کی وجہ سے اور ان کاموں کی وجہ سے اب پاکستان تو آگے نکل چکا ہے. اب بہتر یہ ہے کہ پاکستان سے دشمنی لینے کی بجائے, پاکستان سے دشمنی قطعاً اس کے حق میں نہیں ہے, بہتر یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ, پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات کا آغاز کر لو. ادروائز پھر جو ہے وہ پاکستان سے دشمنی کا چورن بھی اب تمہارا نہیں بکنا, کیونکہ تم حملہ کرنے کے قابل رہے کوئی نہیں. پاکستان نے اس طرح سے اپنے آپ کو مضبوط کیا ہوا ہے, اور اس طرح سے پاکستان نے ڈیلز کر لی ہیں کہ اب جو ہے وہ تم سعودی عرب اور مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں وہاں سے بھی اپنے لوگوں کی چھٹی کروا دے گا. آپ اندازہ لگائیں کہ صرف سعودی عرب جو ہے ان کے حملے کی صورت میں 25 لاکھ بھارتیوں کو وہاں سے نکال دیتا ہے, تو آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے پلے کیا رہ جائے گا. ادھر امریکہ نے جو ہزاروں کی تعداد میں, لاکھوں کی تعداد میں انڈینز ہیں ان کو کک آؤٹ کر دیا, ادھر مڈل ایسٹ سے اس کی چھٹی ہو جائے گی. تو آپ اندازہ لگائیں کہ یہ انڈینز جو ہیں یہ ایک دوسرے کے گلے کاٹیں گے. ان کے پاکستان تو عرصہ دراز سے کہہ رہے یار بندے کے پتر بنو, خطے میں امن سے رہو, یہ ایک دوسرے یہ جو تم دہشت گردی کا ہر جگہ پہ جو ہے وہ ایکسپورٹ کرتے پھر رہے ہو, انسان کے بچے بن جاؤ. ہم کسی سے جنگ نہیں چاہتے, ہم امن چاہتے ہیں, لیکن ہمارے امن کو ہماری کمزوری مت سمجھو, ہماری امن پسندی کو ہماری کمزوری مت سمجھو. پاکستان نے جو سرپرائز دیا ہے, پاک فوج کے آرمی چیف نے کہا کہ اس کے بعد اس سے بڑا سرپرائز دیں گے اگر پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے, کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.